बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी कॉर्नर में एक बार फिर से खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान तजम्मुल रमज़ान। आज हमारी स्टोरी का टॉपिक है एक लोहार की। कहानी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। उन चार गहरे दोस्तों की उम्रें 25 साल के लगभग थीं। वो ट्रेन में एक शहर से दूसरे शहर जा रहे थे। रेल के डब्बे में बैठे वो चारों खुश गप्पों में मसरूफ़ थे कि इनकी नज़र अलग थलग बैठे शख्स पर पड़ी जो सोने के फ्रेम की ऐनक लगाए कीमती लिबास पहने हुए था। इसके सर पर कीमती टोपी थी, गले में सोने की मोटी जंजीर थी। इसकी वास्कट में भी एक सोने की जंजीर लटक रही थी जिसका दूसरा सिरा वास्कट की जेब में जा रहा था। कुछ देर बाद इसने जंजीर की मदद से जेब से घड़ी निकाली, वक़्त देखा और वापस जेब में डाल ली। घड़ी भी सोने के फ्रेम में जुड़ी हुई थी। गरज इसकी हर एक चीज़, इसका हुलिया इसके अमीर कबीर होने की गवाही दे रहा था। चारों दोस्तों ने इसे गौर से जायज़ा ले रहे थे। फर्स्ट क्लास के इस डब्बे में इन पांच के सिवा कोई और नहीं था। एक दोस्त उम्र दराज बोला, मुझे तो ये कोई बड़ा वडेरा या जागीरदार लगता है। वडेरे जागीरदार कभी अकेले सफ़र नहीं करते, इनके साथ लाव लश्कर होता है। दूसरा दोस्त रहीम बख्श ने कहा, मुझे तो ये कोई बड़ा सरकारी अफसर लगता है। तीसरा दोस्त अब्दुल्ला ने कहा। चौथा दोस्त ने कहा, सरकारी अफसरों का ऐसा हुलिया नहीं होता, मुझे तो कोई ये स्मगलर लगता है। ये चौथा दोस्त हमीदुद्दीन था। हमीदा चारों में सबसे ज़्यादा चालाक और लालची था। चारों दोस्त राजदाना अंदाज से बातें कर रहे थे कि ये कोई बड़ा असामी लगती है, चलो इसे किसी तरकीब से बेवकूफ़ बनाकर कुछ माल हथियार लेते हैं। चारों दोस्तों ने एक मंसूबा बनाया और इसके तहत इस अमीर आदमी के पास पहुँचे। सलाम दुआ खैर खैरियत दरियाफ्त करने के बाद इससे कहने लगे, जनाब सफ़र लंबा है, इसलिए वक़्त गुजारी के लिए कोई ना कोई शुगल मेला होना चाहिए ताकि सफ़र आसानी से कट जाए। एक खेल जहन में आ रहा है, इजाज़त हो तो खेल शुरू किया जाए। अमीर आदमी ने मानी खेज़ अंदाज में इन चारों पर एक नज़र डाली और इनका सरसरी जायज़ा लेने के बाद कहा, मंजूर है। चारों दोस्तों ने अमीर आदमी को खेल की शराइत बताते हुए कहा, हम चारों में से हर एक आदमी एक किस्सा सुनाएगा। अगर आपने इस किस्से को सच तस्लीम ना किया तो फिर जो कुछ आपके पास और आपकी जेब में है वो देना होगा। यही शर्त हम चारों के लिए भी होगी। आप कोई किस्सा सुनाएंगे, अगर हम इसे सच मानने में नाकाम रहे तो कपड़ों के अलावा हमारे जिस्म पर और जेब में जो कुछ हुआ वो आपका होगा। अमीर आदमी बोला, मंजूर है, 100% मंजूर है। पहला दोस्त उम्र दराज ने अपना किस्सा सुनाते हुए कहा, मैं अभी पूरे 3 माह का भी नहीं था कि मेरी वालदा ने मुझे झूले में लटका दिया। मैंने देखा कि मेरी वालदा परेशान हो रही थी। इन्हें गोश्त गलाने के लिए कच्चे पपीते की ज़रूरत थी जो घर के सहन में एक दरख्त पर लगे हुए थे और कोई दरख्त से उतारने वाला नहीं। मेरे अब्बा ने ये कहा कि पपीते उतारने से इनकार कर दिया था कि वो इतने ऊंचे दरख्त पर नहीं चढ़ सकते। परेशानी की आलम में मेरी वालदा बावर्ची खाने में वापस चली गई। मुझसे इनकी परेशानी देखी नहीं गई और मैं अपने पंगूड़े से निकला, दरख्त पर चढ़ा और कच्चे पपीते तोड़कर नीचे उतारा और चुपचाप बावर्ची खाने के दरवाजे पर रख कर वापस अपने पंगूड़े में आकर लेट गया। मेरी वालदा कच्चे पपीते देखकर हैरान रह गईं। आप क्या कहते हैं, ये बात सच है या झूठ? इस अमीर आदमी से पूछा। मैं इसे सच तस्लीम करता हूँ, ऐसा मुमकिन है, अमीर आदमी ने जवाब दिया। अब दूसरे दोस्त रहीम बख्श ने अपना किस्सा सुनाना शुरू किया। इसने कहा, एक दिन मैं सड़क के किनारे चला जा रहा था। मैंने देखा कि नीम के नीचे बेर जैसी नीमकोलियाँ पड़ी हुई हैं। मैं इनके साइज़ पर हैरान रह गया। एक नीमकोली उठाकर मैंने चखी तो मेरी हैरानी बढ़ गई। वो शहद की तरह मीठी थी। नीमकोलियाँ खाने के शौक़ में मैं दरख्त पर चढ़ गया और ताज़ा ताज़ा खूब नीमकोलियाँ खाईं। लेकिन अब मसला ये था कि दरख्त से उतरूँ कैसे। चढ़ना तो मुझे आता था, उतरना नहीं आता था। चुनाचा मैं सीढ़ी वालों की दुकान पर पहुंचा, इससे किराए पर सीढ़ी ली, इसे दरख्त पर लगा कर उतर गया। नीमकोलियों की शहद की तरह मीठे होने पर आपका क्या ख्याल है? रहीम बख्श ने अमीर आदमी से सवाल किया। नीमकोलियाँ मीठी हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। मैं इसे सच तस्लीम करता हूँ और आपकी अकल की दाद देता हूँ।
کہ آپ نے درخت سے اترنے کا بڑا اچھا طریقہ استعمال کیا۔ امیر آدمی اطمینان سے بولا۔ دوسرے دوست کا وار بھی خالی گیا۔ تیسرا دوست عبداللہ میدان میں آیا۔ اس نے اپنا قصہ سناتے ہوئے کہا، میں چند دوستوں کے ہمراہ شمالی علاقہ جات کی سیاحت پر گیا۔ اس کے علاقے کی قدرت، حسن اور محصور کن خوبصورتی سے میں اتنا متاثر ہوا کہ چلتے چلتے جنگل میں داخل ہو گیا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا، حالانکہ جنگل میں جانے سے مقامی لوگوں نے منع بھی کیا تھا کہ وہاں ایک آدم خور شیر رہتا ہے۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ شیر اچانک سامنے آ گیا اور دھاڑنے لگا۔ اس کی دھاڑ سے پورا جنگل لرز رہا تھا، لیکن میں پرسکون کھڑا رہا۔ میں نے شیر کو سمجھایا کہ وہ مجھے کھانے کی کوشش نہ کرے، میں عام آدمی نہیں ہوں، تیرا جبڑا توڑ دوں گا، لیکن وہ نہ مانا اور مجھ پر حملہ آور ہوا۔ وہ جیسے ہی منہ پھاڑ کر میرے اوپر کودا، میں نے اس کا نچلا جبڑا داہنے ہاتھ سے اور اوپر کا جبڑا بائیں ہاتھ سے تھام لیا۔ وہ اپنا منہ بند کرنے کے لیے زور لگا رہا تھا، جبکہ میں اس کے جبڑوں کو جنپش نہیں کرنے دے رہا تھا۔ دونوں زور لگا رہے تھے۔ شیر کان پھاڑنے والی آوازیں نکال رہا تھا، لیکن میں نے اپنی گرفت مضبوط رکھی اور پھر ایک جھٹکے سے اس کے دونوں جبڑے چیر دیے۔ وہ بے جان ہو کر زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ میرے دوست اور جو میری تلاش میں وہاں پہنچ گئے تھے، یہ منظر دیکھ کر ششدر رہ گئے۔ انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے انہیں نہتے ہاتھوں سے ببر شیر کو ہلاک کر دیا۔ عبداللہ نے امیر آدمی سے سوال کیا کہ آپ کو بھی یقین آ رہا ہوگا؟ امیر آدمی نے پرسکون انداز میں جواب دیا، آپ کا قد کاٹ بتا رہا ہے کہ آپ نے شیر کو یقیناً ہلاک کر دیا ہوگا، میں اسے سچ تسلیم کرتا ہوں۔ تیسرا وال بھی خالی جانے پر چاروں دوستوں مایوس ہو گئے۔ ان کی آخری امید چوتھا دوست حمید الدین عرف حمیدہ تھا، جس نے امیر آدمی کو لوٹنے کا پلان بنایا تھا۔ حمید نے سوچا کہ ایسا بڑا جھوٹ بولا جائے جس پر امیر آدمی کو بالکل یقین نہ آئے اور وہ انکار کرنے پر مجبور ہو جائے تاکہ وہ کھیل جیت لیں اور اس کی قیمتی اشیاء ہتھیا لیں۔ چوتھے دوست نے اپنا قصہ بیان کرتے ہوئے کہا، میں ایک دن مچھلی کا شکار کر کھیلنے کے لیے سمندر پر گیا۔ میں نے ایک کشتی کرائے پر لی اور گہرے سمندر میں پہنچ گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہاں بھی شکاری اور مچھیرے تھے جو اپنی اپنی کشتیاں لیے مچھلیوں کا شکار کر رہے تھے اور انہوں نے اچھی خاصی مچھلیاں پکڑ لی تھیں۔ میں نے بھی سمندر میں اپنا جال ڈال دیا، لیکن کئی گھنٹے ہو گئے کوئی بڑی مچھلی جال میں نہیں آئی۔ مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے جال کو چھوڑا اور سمندر میں چھلانگ لگا دی اور غوطے کھاتا ہوا سمندر کی تہہ میں پہنچ گیا۔ وہاں ایک بڑی ویل مجھے دکھائی دی۔ اس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر حملہ آور ہوئی۔ جو ہی میری طرف بڑھی، میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک زوردار مکہ اس کی دانی آنکھ پر جڑ دیا۔ اس کی آنکھ نکل کر پانی میں گر گئی، جسے چھوٹی مچھلیوں نے ذرا سی دیر میں چٹ کر لیا۔ ویل غضبناک ہو کر پھر میری طرف پلٹی۔ میں نے پینترا بدل کر اس کی بائیں آنکھ پر مکہ جڑ دیا۔ اس کی دوسری آنکھ بھی ضائع ہو گئی اور دونوں آنکھوں سے محروم ہو کر میرے قابو میں آ گئی۔ میں نے سمندر کی تہہ میں اس سے ذبح کر ڈالا۔ مجھے سخت بھوک لگ رہی تھی، لیکن مسئلہ اس کے گوشت کو بھوننے کا تھا۔ میں نے سمندر ہی میں 2 پتھروں کو رگڑ کر آگ جلائی اور مزے سے اس کا گوشت بھون کر کھانے لگا۔ قریب تھا کہ میں پوری ویل کھا جاتا، لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ اس کا کچھ حصہ بچا کر بھی لے جانا چاہیے تاکہ لوگوں کو یقین آ جائے کہ میں نے ویل کا شکار کیا ہے۔ حمید الدین عرف حمیدہ نے امیر آدمی سے پوچھا، آپ کو میری بات کا یقین نہیں آیا ہوگا، خاص طور پر سمندر میں آگ جلانے کو تو آپ تسلیم ہی نہیں کریں گے۔ میں یقیناً تسلیم کروں گا کہ آپ میں پانی میں آگ لگائی جا سکتی ہے۔ پانی میں آگ لگانے کا محاورہ اردو میں بہت مستعمل ہے، نہ جانے اردو کتنے اشعار اور گیتوں میں اس محاورے کا استعمال کیا گیا۔ میں آپ کے قصے کو سچ مانتا ہوں، یہ ممکن ہے، پانی میں آگ لگائی جا سکتی ہے۔ امیر آدمی کا جواب سن کر چاروں دوست دم بخدا رہ گئے۔ ان کا آخری وار بھی خالی گیا۔ انہوں نے امیر آدمی، اب آپ اپنی کوئی حیرت میں ڈالنے والا قصہ سنائیے۔ امیر آدمی نے کہا، میرا ایک بڑا سبزی اگانے کا فارم ہے جہاں میں سبزیوں کے سائز بڑے کرنے کے تجربات کرتا ہوں۔ 25 سال پہلے میں نے کدو کو بڑا کرنے کا تجربہ کیا تھا جو بہت کامیاب رہا اور کدو کا سائز معمول سے بہت بڑا ہو گیا۔ اس طرح 4 کدو تیار ہوئے تھے، لیکن جب انہیں کاٹا گیا تو ہر کدو میں سے ایک انسانی بچہ نکلا۔ وہ چاروں لڑکے تھے۔ میں نے انہیں پالا پوسا اور جوان کیا۔ وہ میرے کھیتوں اور فارموں پر کام کرتے تھے۔ ایک دن وہ چاروں میرے پاس سے بھاگ گئے
मैं इनकी तलाश में सरगर्दा था। मेरी किस्मत अच्छी है कि आज तुम चारों मुझे मिल गए। तुम ही वो नौजवान हो जो मेरे फार्म से भाग गए थे। अब तुम्हें वापस मेरे साथ चलना होगा और मेरे फार्म और खेतों में काम करना होगा, क्योंकि तुम मेरी मलकियत हो। बोलो, मेरी बात पर यकीन या नहीं? मेरे किस्से को सच मानते हो या नहीं? अमीर आदमी ने पूछा। चारों दोस्त शश व पंज में पड़ गए। अगर अमीर आदमी के किस्से को वो सच मानते हैं तो इन्हें तमाम उम्र गुलाम बनकर इसके खेतों में काम करना होगा, और अगर झूठ करार देते हैं तो इन्हें अपनी जेबों की रकम, हाथ की अंगूठियां, घड़ियों और गले की सुनहरी जंजीरों से महरूम होना पड़ेगा। काफ़ी सोच विचार के बाद इन्होंने दूसरे ख्याल को बेहतर समझा। अमीर आदमी ने शर्त के मुताबिक इन चारों की गले की जंजीरें, घड़ियां और जेबों की रकम समेटी और अगले स्टेशन पर उतर गया जहां से उतरना था, यानी इसे कहते हैं 100 सुनार की 1 लोहार की। इसी के साथ ही हमारी आज की स्टोरी का टाइम ख़त्म हुआ। अपने मेज़बान तजम्मुल रमज़ान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।